सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसके ये गुलसितां हमारा। गुर्बत में हो अगर हम, रहता है दिल वतन में, समझो वही हमें भी दिल हो जहां हमारा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कैसर अंजुम और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल मुद्दा माइनॉरिटी का। दोस्तों, आज मैं बात करने जा रही हूं एक ऐसे अजीम आलमी शोहरत याफ्ता शायर और फिलोसफर डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल की, जिनकी शायरी में तमाम कौम मिल्लत और मजहब के इंसानों से मोहब्बत का पैगाम रोशन होता है। डॉक्टर अल्लामा इकबाल की शायरी और उनके फलसफे पर कई मुल्कों में बहुत सारे रिसर्च हो चुके हैं और आज भी हो रहे हैं। अल्लामा इकबाल पे कई किताबें भी लिखी जा चुकी है। 1877 ईस्वी में गैर मुनक़सिम हिंदुस्तान के सियालकोट में डॉक्टर मोहम्मद अल्लामा इकबाल की पैदाइश हुई। उन्होंने 1904 ईस्वी में सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा लिखा और आज़ादी से पहले 1938 ईस्वी में इस दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए रुखसत हो गए। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा आज भी सारे मुल्क में गुनगुनाया जाता है। मगर निहायत ही अफसोस की बात है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में बीए पॉलिटिकल साइंस के छठे सेमेस्टर में पढ़ाए जाने वाला पेपर मॉडर्न इंडियन पॉलिटिकल आइडियोलॉजी में अल्लामा इकबाल का चैप्टर था, जिसको दिल्ली यूनिवर्सिटी की एकेडमिक काउंसिल ने सिलेबस से खारिज कर दिया है। महात्मा गांधी के चैप्टर को 7वें सेमेस्टर में कर दिया गया, जबकि ये चौथे सेमेस्टर में था। पहले पेपर में सावरकर को पूरी तरह से जोड़ दिया गया है। आरएसएस की स्टूडेंट विंग एबीवीपी ने अल्लामा इकबाल के चैप्टर को हटाए जाने का खैर मकदम किया है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ने कहा कि भारत के बंटवारे का विचार सबसे पहले अल्लामा इकबाल ने उठाया था, इसलिए हमें अपने राष्ट्रीय नायक के बारे में पढ़ाया जाना चाहिए। दिल्ली यूनिवर्सिटी में उर्दू के प्रोफेसर डॉक्टर अहमद इम्तियाज साहब अल्लामा इकबाल का चैप्टर सिलेबस से हटाए जाने पर क्या राय रखते हैं, आइए सुनाते हैं। तो ये दुरुस्त है कि निसाब में रखने और न रखने का जो हतमी फैसला होता है वो एकेडमिक काउंसिल को होता है, मगर इकबाल को मोरिद इल्ज़ाम बनाकर उन्हें निसाब से बाहर करना, ये मुझे लगता है कि दुरुस्त फैसला नहीं है। दुनिया जानती है कि इकबाल 1938 में फौत हुए और पाकिस्तान का क़याम 1947 में अमल में आया है। मामला यह है कि मुस्लिम लीग के सदर मुंतखब होने के बाद 1930 ईस्वी में इलाहाबाद में इकबाल ने सदारती खुतबा दिया था और उस खुतबे में उन्होंने मुस्लिम अक्सरियती जो सूबे थे उनको एक फेडरेशन की शक्ल देने की कोशिश की थी और कहा था कि अगर ये सूबे आपस में मुत्तहिद रहें और एक सूबा बन जाए तो इससे हिंदुस्तान के जो मसाइल हैं उनको हल करने में आसानी होगी। तो उन्होंने शिमाली मगरबी हिंदुस्तान के जो मुस्लिम सूबे थे वो पंजाब, शिमाली मगरबी सरहद पे जो सूबे थे वो, इसके अलावा सिंध और बलूचिस्तान, इन सब को मिलाकर एक ख़ुद मुख्तार सूबा बनाने की बात कही थी। और हिंदुस्तान के जो सियासी मामलात थे उस ज़माने में जिस किस्म के थे उनको इसी तौर पर हल किया जा सकता था। ये उनकी एक तजवीज़ थी, लेकिन गलती से उनकी इस तजवीज़ को पाकिस्तान बनाने से ताबीर किया गया है और यही वजह है कि बाज़ लोगों को निसाब में इकबाल को पढ़ाना पसंद नहीं आया। हालांकि दिल्ली यूनिवर्सिटी की एकेडमिक काउंसिल की मीटिंग में कई मेंबर अल्लामा इकबाल के चैप्टर को हटाए जाने के खिलाफ थे। उन्होंने कहा कि ये गलत है, इससे शिक्षा का विकास नहीं होगा और विभाजनकारी शक्ति ताकतवर हो जाएगी। दिल्ली यूनिवर्सिटी की एकेडमिक काउंसिल की मेंबर माया जॉन ने अल्लामा इकबाल का चैप्टर सिलेबस से हटाए जाने पर कहा कि ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। टीपीएस कॉलेज पटना में उर्दू के एचओडी प्रोफेसर डॉक्टर अबू बकर रिजवी साहब अल्लामा इकबाल का चैप्टर सिलेबस से हटाए जाने पर अपने क्या रद्द अमल रखते हैं, आइए सुनाते हैं। अल्लामा इकबाल से मुतल्लिक चैप्टर को हटाने का जो फ़ैसला है वो नहायत अफसोसनाक और मैं तो ये कहूँगा कि जहालत पर मबनी फ़ैसला है और उसके पीछे कहीं न कहीं तासुब कारफरमा है, इसलिए कि अल्लामा इकबाल जैसी शख्सियत सदियों में पैदा होती है। बर्रे सग़ीर में बहुत कम ऐसी शख्सियत पैदा हुई जिस पर मज़हब, नस्ल और फ़िरक़ों और इन सब से बाला तर होकर अगर फ़ख्र किया जा सकता है तो वो अल्लामा इकबाल की शख्सियत थी। अब ज़ाहिर है कि ऐसी शख्सियत के बारे में आप अपनी नस्लों को नहीं पढ़ाएंगे
کہ جو ایک بڑا فلاسفر، ایک بڑا دانشور، ایک بڑا شاعر، ایک مجاہد آزادی، اور ان سب سے اوپر ایک ایسا انسان تھا جس نے ہندوستان کو سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا جیسا ترانہ دیا. اور اس نے پہلی بار کہا، سیکولرزم کی بات تو بعد میں کی گئی، اس نے بہت پہلے اس سے کہا کہ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا. ایسے انسان کو اور ان کے پیغامات کو، ان کے زندگی سے متعلق جو کارنامے ہیں ان کو آپ نہیں پڑھائیں گے تو آپ کس کو پڑھائیں گے؟ آپ اپنی نسلوں کو کیا پڑھانا چاہتے ہیں، کیا دینا چاہتے ہیں؟ یہ تنگ نظری ہے، اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. جب دیش 15 اگست 1947 عیسوی کو آزاد ہوا تو مدھ راتری کے سماروہ میں سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا گایا گیا. 1950 کے دشک میں ستار وادک پنڈت روی شنکر پرساد نے سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا کو اپنے سروں سے سجایا. جب شریمتی اندرا گاندھی نے پہلے انترکش یاتری راکیش شرما سے پوچھا کہ انترکش سے ہمارا بھارت کیسا دکھتا ہے، تو راکیش شرما نے جواب دیا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. علامہ اقبال کی شاعری صرف ایک مذہب تک محدود نہیں تھی. انہوں نے مختلف مذہبوں کے متعلق اپنے شاعری سے محبت کا عمدہ پیغام دیا ہے. ہے رام کے وجود پر ہندوستان کو ناز، اہل نظر سمجھتے ہیں اس کو امام ہند. کافی مقبول و مشہور نیا شیوالے میں انہوں نے لکھا ہے، سونی پڑی ہوئی ہے مدت سی دل کی بستی، ایک نیا شیوالے اس دیش میں بنا. دنیا کے تیرتھوں سے اونچا ہو اپنا تیرتھ، دامان آسماں سے اس کا کلش ملا دیں. کشن گنج بہار میں اردو کے اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر قاسم اختر نے علامہ اقبال کے چیپٹر کو سلیبس سے ہٹائے جانے پر اپنی کیا رائے رکھتے ہیں، آئیے سنیں. سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، اس لائن کو کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سارے وشو سے اتم ہمارا ہندوستان، آپ کہہ سکتے ہیں اس لائن کو؟ کیا اس لائن کے برابر ہندوستان کا کوئی ایسا شاعر جنگ آزادی سے لے کے آج تک ہندوستان کے متعلق اتنا خوبصورت کوئی شعر کہا ہو؟ ایسا ہو نہیں سکتا. اب آپ ٹارگیٹ کر رہے ہیں مسلمانوں کو، آپ ٹارگیٹ کر رہے ہیں اقلیتوں کو، آپ ٹارگیٹ کر رہے ہیں کس کو؟ یہ اردو زبان کو. یہ اردو زبان سے آپ کی دشمنی شروع سے ظاہر ہے. ان چیزوں کے لے کے کبھی آپ سلیبس سے اس کو ہٹا رہے ہیں، کبھی اس کو ہٹا رہے ہیں، لیکن اس سے علامہ اقبال کی جو مقبولیت ہے، اس سے علامہ اقبال کا جو قد ہے شاعری میں پوری دنیا میں، اس سے کم ہونے والا نہیں ہے. بلکہ علامہ اقبال ہے. چاہے آپ نصاب سے ہٹائیں یا نہ ہٹائیں، وہ ہندوستانیوں کے دلوں میں بستا ہے اور بس کے رہیں گے. ملک بھر میں اسکول، کالج اور یونیورسٹی میں پڑھائے جانے والے سلیبس کو دھیرے دھیرے بدلا جا رہا ہے. اس طرح سے شکشا میں بدلاؤ کئی طرح کی منظم سازشوں کا حصہ بنتی جا رہی ہے. دنیا کی اتنی بڑی جمہوریت والے ملک ہندوستان میں اتہاس کاروں، لیکھکوں، فلاسفر اور شاعروں کے سندیشوں کو سیماؤں میں باندھا جا رہا ہے اور اسے سلیبس سے ہٹایا جا رہا ہے. آخر یہ کون سا قدم ہے جو شکشا آندولن کی طرف لے جا رہا ہے؟ اتہاس کاروں، لیکھکوں، فلاسفر اور شاعروں کو صرف اور صرف سلیبس سے ہٹایا جا سکتا ہے، مگر ان کے وچاروں، ان کے اصولوں کو کبھی مٹایا نہیں جا سکتا. ان کے ذریعے انسانیت کے لیے محبت کا پیغام کل بھی رہے ہیں، آج بھی ہیں اور آنے والے وقت میں بھی روشن خیال کی طرح جگمگاتا رہے گا. کون رکھے گا ہمیں یاد اس دور خود غرضی میں، حالات ایسے ہیں کہ لوگوں کو خدا یاد نہیں. ناظرین، علامہ اقبال کا چیپٹر سلیبس سے ہٹائے جانے پر آپ کی کیا رائے ہے؟ ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور لکھیں. اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو اسے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اور اگر آپ ہمارے چینل مدعا مائنورٹی پہ پہلی بار آئے ہیں تو اسے سبسکرائب کریں. فیس بک پیج اور ٹویٹر پر ہمیں مدعا مائنورٹی کے نام سے فالو کریں. شکریہ.